औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंशाल्लाह हम सूरह बकरा की आयत नंबर 44 पढ़ेंगे। जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया है कि सूरह बकरा की जो 5 रुकू से 14 रुकू तक मुसलसल ये जो रुकू है ना, इनमें बनी इसराइल से खिताब है। और ये जो 5वां रुकू है, ये आप समझे कि अल्लाह ताला की यहूदियों को दावत है। उन्हें बता रहे हैं कि तुम नमाज कायम करो, तुम सब्र से काम लो, तुम ईमान लाओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कुरान पाक को तुम एक्सेप्ट कर लो, ये दुनियादारी छोड़ दो, दुनिया की लालच छोड़ दो। तुम लोग तो पढ़े लिखे आलम हो, और ज़ाहिर है जो आलम होते हैं उन्हें तो 100% पता था ना कि किताब सच्ची है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकई आखिरी नबी हैं। लेकिन सिर्फ वो इसलिए कि उनकी एक टिप टॉप बनी हुई थी दुनिया में, लोग उनके नजराने पेश कर रहे थे, लोग उनके आगे पीछे झुक रहे थे कि वो बहुत पढ़े लिखे तो थे, आलम तो थे, तो हमारी ये पोस्ट ख़त्म हो जाएगी और हमारा ये जो दुनिया में से जो माल आ रहा है, जो नजराने मिल रहे हैं, जो चंदे मिल रहे हैं, ये हमारा सारा काम जो हमारा ठप हो जाना है। सिर्फ इस झूठी अना की वजह से और हुबे जा की वजह से, हुबे माल की वजह से वो उन्होंने इग्नोर किया। हमेशा हर अल्लाह ताला की हर नसीहत को उन्होंने एक कान से सुना और दूसरे से निकाल दिए, एवं ज़िद में आके उन्होंने हमेशा मुखालफत की। अब आयत नंबर आज 44 में अल्लाह ताला क्या कह रहे, देखते हैं हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या तुम हुक्म देते हो लोगों को नेकी का और भूल जाते हो अपने आप को, हालांकि तुम पढ़ते हो किताब, क्या फिर तुम अक्ल नहीं रखते। अब देखिए यहाँ फिर वही बात है, अल्लाह ताला किन से कह रहे हैं, यहूदियों से जो आलम थे, उलमाए यहूद थे। उन्हें क्या कह रहे हैं कि तुम लोग दूसरों को तो तकवा और पारसाई की तालीम दे रहे हो, लेकिन तुम लोग अपना किरदार नहीं देखते, तुम लोग बिल्कुल बरअक्स हो। यानी ये वो लोग थे ना, अपने उस लिहाज से ज़ाहिर आलम दीन थे, इन्होंने किताबें पढ़ी हुई थी, इन्हें तो अबूर हासिल था। लेकिन प्रॉब्लम ये था कि इनके अंदर दुनिया की मोहब्बत इस हद तक बैठ चुकी थी, अपनी एक चौधराहट इस तरह ने अजीज थी कि लोगों को तो ना, लोगों के सामने इन्होंने क्योंकि ये जाहिर करना था ना कि हम सच्चे हैं, हमें किताबों पर अबूर है और हम सच की बात कह रहे हैं, हमने किताबों पे कोई रद्द बदल नहीं किया, हम अपने कोई अकायद नहीं बता रहे, हम कोई चेंजेस नहीं कर रहे। इवन इन्होंने तो सब कुछ ही चेंज कर दिया था ना, अपनी मर्जी से अपने नए नए अकीदे ला रहे थे, नए नए बिदात ला रहे थे और लोग उस पर अमल कर रहे थे, दीन का हिस्सा समझ गए। तो यहाँ भी अल्लाह ताला उनसे ये फरमा रहा है कि लोगों को तो तुम बड़े तकवा और पारसाई की तालीम दे रहे हो, यानी बहुत अच्छा अपने आप को साबित कर रहे हो कि तुम लोगों को अच्छे रास्ते की तबलीग दे रहे हो, लेकिन तुम अपना किरदार देखो, तुम्हारा किरदार तो बिल्कुल बरअक्स है इसके, यानी जो तुम कह रहे हो तुम उस पर खुद अमल भी नहीं कर रहे। अब देखिए आजकल हमारे यहाँ के है, हमारे उलमा और वाज़ीन का भी तो हाल अक्सर व बेशतर देखा जाए ऐसा ही है। ऊंचे से ऊंचे वाज कहेंगे, आला से आला बात करते हैं वो लोग, लेकिन जब अपने किरदार को चेक करें तो उनका किरदार, आप यकीन करें, उनकी वाज उनकी बातों से मुनासबत ही नहीं रखता। जिस बात की वो लोगों को दावत दे रहे होते हैं ना, तो वो सिर्फ दावत जुबानी जुबानी होती है, रियलिटी में उनका कोई प्रैक्टिकल कोई काम ही नहीं होता इस तरह का। अब यही किरदार ज़ाहिर यहूदी उलमा का भी बन चुका था। अब देखिए उनकी कितनी बदकिस्मती कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उनमें आए, देखिए उन्हीं की नस्ल में से थे ना, यहूदियों की नस्ल में से अल्लाह ताला ने भेजे। अब जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने इन यहूदियों, इन उलमाए यहूद को देखा कि वो कितनी तबाही कर रहे हैं, लोगों को गलत ट्रैक पे लेकर जा रहे हैं, और वो दीन के अंदर ऐसी ऐसी बिदात और ऐसे ऐसे अकीदे लेकर आ रहे हैं, लोगों को वरगला रहे हैं जो ठीक नहीं थे, तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने ज़रा यरूशलेम जाकर उन्हें समझाना शुरू किया, उनकी गलतियों को हाईलाइट करना शुरू किया। तो इसका रिजल्ट क्या निकला? इनका रिजल्ट ये निकला कि वो ज़ाहिर दुनिया के लालच थे, उन्हें तो अपनी पोजीशन पे इतना घमंड था, और उन्हें ये डर भी था कि कहीं हमारी ये पोजीशन ना चली जाए, हमारी ये लोगों के सामने जो हमारे एक पर्दा डला हुआ, हमारी एक पर्सनैलिटी हमने उनके सामने रखी है, ये सारी तबाह बर्बाद ही ना हो जाए, लोगों को समझ ना आ जाए कि हम जो है वो गलत करें। उन्होंने क्या किया नाउज़ बिल्लाह, उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पे
नए नए किस्म के ना उन पे इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए। इवन बदकिस्मती देखे कि वो लोग जिन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बचपन में उनका कलाम सुना था कि वो मौज़ाना तरीके से अल्लाह ताला ने उन्हें दुनिया में भेजा बग़ैर बाप के, सब कुछ लोगों ने देखा हुआ था। लोग गवाही भी देते थे कि देखे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ज़रा इतनी शीर ख्वारगी, क्या उस एज में उन्होंने कलाम किया सब कुछ, लेकिन उसके बावजूद उलमा का इतना असर था कि आप यकीन करें कि वो लोग उन्होंने उलमा की बात पे यकीन किया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में वो गलत गलत उन्होंने इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए। इतना उलमा का इन्फ्लुएंस होता है इंसानों पर। आप देखें कि उस टाइम वक्त का पैगंबर आया हुआ था सामने, लेकिन लोगों ने पैगंबर को नहीं सुना। अतः कि पैगंबर से ज़्यादा हक सच की बात कौन कर सकता है, लेकिन वक्त का पैगंबर उन्होंने एक साइड में कर दिया और उल्मा को वो आगे ले आए और उन्होंने उल्मा की बात पर यकीन किया। इवन इस हद तक यकीन किया कि वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नाउज़ कत्ल करने चल पड़े थे। फिर अल्लाह ताला ने उनको ऊपर उठा दिया था। ये आगे आहिस्ता आहिस्ता बातें क्लियर होती रहेंगी। अब अल्लाह उनको कह रहे तुम तो खुद किताब की तिलावत करते हो, तुम तो रैत पढ़ रहे हो, फिर तुम अपनी अक्ल से काम क्यों नहीं लेते, बिल्कुल ही मस्त हो गए हो। अब यही झूठी चौधराटे खुल्लम खुला लोगों को वरगरा रहे हो। और इवन उन्हें कोई गिल्टी फील नहीं हो रहा था कि हम कर क्या रहे हैं, कि हमारे कोलो फेल में इतना तेजाब, अस्तगफिरुल्लाह। यानी उल्मा अपनी गलती मानने को तैयार ही नहीं ना। इवन ये था कि जो गलती दुरुस्त करने की कोशिश करता ना, हाईलाइट करता कि भाई ये काम गलत है, तो क्या हो जाता, वो ही बेचारा गुनहगार हो जाता, उसी की शामत आ जाती। आज देखिए हमारे यहाँ के हमारे उल्मा भी बिल्कुल यही कर रहे हैं ना। अगर किसी उल्मा की कोई गलती निकाल देना कि यहाँ पे आपने यहाँ पे गलत बोला है, यहाँ पे इस हदीस में ऐसा नहीं ऐसा था, या ये आपने आधी हदीस पढ़ी है, इसका पूरी आप हदीस पढ़े तो इसका मतलब बिल्कुल और निकलता है, तो शामत आ जाती है उस इंसान की कि गलती उन किसी की गलती निकालने की जुर्रत कैसी हो सकी। यही तो बात है आलिम दीन में और एक आम उस्ताद में। अब देखिए आप स्कूल में जाए, कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाए, एक सिलेबस बुक्स होती हैं। अगर टीचर प्रोफेसर कुछ पढ़ाए ना, अगर बुक के उस सिलेबस के मुताबिक अगर कोई टीचर गलत बोल देता है तो आप लोग ना ओपनली खड़े होकर उन्हें बता सकते हैं कि देखिए टीचर आपने यहाँ पे टीचर बुक में ये मेंशन है लेकिन आपने इसको इस तरह किया। वो बेचारा एक्सेप्ट कर लेगा अपनी गलती कि वाकई मुझसे इंसान ने गलती हो गई। लेकिन आप यकीन करें उल्मा तसव्वुर भी मत करें, उल्मा की आप गलती निकाल के तो देखें। इसीलिए तो अब हालात देखें ना, कहाँ हमारा दीन इस्लाम, कहाँ इस्लाम फैला था पूरी दुनिया में, मुसलमानों की हुकूमत थी। हाँ, अल्लाह का दीन जो था वो तमाम दुनिया में नाफिज हुआ था। अब हालात देखें, मुसलमान सवाए बेइज्जत होने के, अपना मजाक उड़ाने के, और मुसलमान कोई काम नहीं कर रहे, सिर्फ इन्हीं आलमों की वजह से, इनकी अपनी दुनिया की मोहब्बत की वजह से। अब देखिए कुरान पाक के अभी भी कितने तर्जमे, कितनी तफसीर आप गौर करें ना, आजकल के उलमा भी उनमें कितनी चेंजेस लाने की कोशिश करते हैं। ये तो अल्हम्दुलिल्लाह कुरान का मतन बचा हुआ है और अल्लाह ताला ने खुद इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी ले रखी है, वरना तो पता नहीं वो कहाँ से कहाँ पहुँचा देते। इसीलिए तो कहते हैं ना कि खुद से कुरान पढ़ें और समझें, क्योंकि जब इंसान खुद कुरान को तर्जमे के साथ पढ़ता है ना तो इंसान गुमराह नहीं हो सकता। क्योंकि उल्मा के अगर अंडर आप रहोगे और सिर्फ उल्मा की ही सुनोगे ना, तो उल्मा ने तो जो जो चेंजेस करके आपको समझानी है ना वो समझा देंगे और आपके माइंड में वही बातें बैठ जाएंगी। लेकिन जब आप खुद से कुछ करने की कोशिश करोगे ना तो आप हमेशा सीधे रास्ते पे रहोगे। हाँ, मदद ज़रूर कर लो, अगर कहीं आपको कोई पॉइंट समझ नहीं आता किसी अच्छे समझदार आलम से लो, जिसको आपको इतनी गारंटी हो कि ये अपने कुछ मतलब की चीज़ अंदर ऐड नहीं करेगा। अब आयत नंबर 45 में, और तुम मदद तलब करो सब्र के साथ और नमाज के साथ, और बिलाशुबा वो यकीनन बड़ी भारी है मगर आजिज़ी करने वालों पर भारी नहीं। अब देखिए यहाँ अल्लाह ताला ने खुद ही बता दिया है कि तुम कैसे मदद ले सकते हो दुनिया की मोहब्बत छोड़ने के लिए सब्र और नमाज से। लेकिन अल्लाह ने ये भी बता दिया है कि यकीनन बहुत भारी शय है ये, इसको आप हल्के में मत लो कि खाली सुनने में तो आता है ना कि सब्र से काम ले लो, नमाज पढ़ लो। लेकिन देखिए अब सब्र का लफ्ज बहुत बामायनी है यहाँ पे। अब उलमा सू जो है वो क्यों वजूद में आते हैं, आपने कभी गौर किया? जब वो सब्र और कनात का दामन हाथ से छोड़ देते हैं, हुब्बे माल उनके दिल में घर कर जाती है, यानी माल की चाहत उनके अंदर आ जाती है, तो वो नाउज़बिल्ला वो दुनिया के कुत्ते बन जाते हैं।
پھر دین کو بدنام کرنے والے ہو جاتے ہیں۔ بظاہر تو وہ لوگ دین کے سارے مراسم کے پابند نظر آتے ہیں، لیکن ریالٹی میں دنیا داری کا معاملہ ہوتا ہے، وہ دنیا داری کر رہے ہوتے ہیں۔ پھر بات وہی آ گئی، جب ایک بڑی پوسٹ میں ہوتا ہے تو اس کے حضور لوگ آ رہے ہوتے ہیں، ان سے مشورے لے رہے ہوتے ہیں، ان سے طور طریقے پوچھ رہے ہوتے ہیں، چندے دے رہے ہوتے ہیں وہ لوگ ان پہ، ان فنڈز کی صورت میں کسی طرح بھی، تو ظاہر ان کی ایک اپنی بڑی پرسنالٹی ہو جاتی ہے، وہ بس سمجھے کہ اس کو کیش کرا رہے ہوتے ہیں اپنے علم کو، اور چاہے اس میں غلط بتا رہے ہو یا سیدھا بتا رہے ہو، اسے کسی کو کوئی سروکار نہیں ہوتا۔ اس لیے یہاں پہ صبر کی تلقین کی گئی ہے کہ اگر مفلسی ہے، حالات ٹھیک نہیں ہے، تو صبر سے کام لو، نماز میں خشوع اختیار کرو۔ دیکھیں سورہ مائدہ میں ہے نا، کیوں نہیں روکتے ان کے علماء صوفیہ جھوٹ بولنے سے اور حرام کھانے سے؟ پھر بات دیکھیں وہی آ گئی، سارے کا سارا اللہ تعالیٰ جو اپنا غصے کا ملبہ ہے وہ علماء اور صوفیہ پہ ہی اتارا ہے نا، کہ یہی علماء اور صوفیہ کا اتنا انفلوئنس ہوتا ہے۔ اگر سچ حق کو لے کے چلتے اور اللہ کے رسول کی جو ہدایات تھیں، جو ان کی تعلیمات تھیں، انہیں 100% انسانوں تک پہنچا دیتے نا، تو آج یہ حالات ہی نہ ہوتے، یہ فرقے ہی نہ بنتے، یہ تیری میری ہی نہ ہوتی، ایک دین ہوتا، اسلام ہوتا، اور وہی تعلیمات ہوتی ہیں، اور جو ہر منہ سے وہی چیز نکل رہی ہوتی۔ بٹ پرابلم یہ کہ انہوں نے سب نے اپنے الگ الگ، اب آپ کسی گروپ پہ جائیں پہ تو وہاں پہ ایک پوائنٹ پہ کچھ اور ڈسکشن ہو رہی ہوگی، دوسرا بالکل اس کے اگینسٹ ایک اور کوئی ڈسکشن کر ہوگا، تیسری پارٹی جو تو ایک اور ڈسکشن کر رہی ہوگی، سب اپنے اپنے معاملے میں ٹھیک ہے، ہم ٹھیک ہے، دوسرا کہے گا ہم ٹھیک ہے، وہ غلط ہے۔ ظاہر ہے اگر کوئی پیر یا عالم اپنے مریدوں کو ان چیزوں سے روکے گا تو سب سے بڑی بات نذرانے نہیں ملتے نا انہیں، ان کی خدمات کیسی ہوں گی؟ اگر صبر سے کام لے لیں گے، لالچ نہیں رکھیں گے، تب بھی تو وہ بات کہہ سکتے ہیں۔ لیکن پرابلم یہ کہ دنیا کی خواہشات اتنی ان لوگوں کے لیے امپورٹنٹ ہو گئی ہیں کہ انہیں کمپرومائز کرنا پڑتا ہے، جھوٹ کا ساتھ دینا پڑتا ہے انہیں۔ تو اللہ نے اسی لیے تلقین کیا کہ صبر سے کام لو اور نماز پڑھو۔ نماز پڑھو نہیں، نماز کو قائم کرو۔ جو نماز کے اندر آپ عہد کر رہے ہو نا اللہ تعالیٰ سے، اس عہد کو نماز کے بعد بھی عہد کو قائم رکھو، کہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ نے زندگی کیسی گزارنی ہے۔ یہ آسان چیز نہیں ہے، یہ بہت مشکل ہے، لیکن اللہ نے علاج بتا دیا نا، اب جو کرنا چاہے گا وہ کر لے گا۔ مال کی لالچ ظاہر ہے، وہ آپ صبر کرو گے تو تبھی مال کی لالچ جو ہے وہ آپ کے دل سے ہٹے گی۔ آپ اللہ کے راستے میں دیتے رہو، صدقہ خیرات کرتے رہو، تاکہ مال کی محبت آپ کے دل میں نہ رہے، اور آپ کو قدر ہو اس اللہ کی جو آپ کو دے رہے۔ کیونکہ دیکھو اب اس کے بدلے اگر آج آپ اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے نا، تو آپ کو یہ 100% گارنٹی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے بدلے آپ کو 1000 گنا زیادہ دے گا۔ اللہ سے سودا کبھی بھی ضائع نہیں جاتا، تجارت کرنی اللہ سے چاہیے۔ اور جو اچھا کاروبار والا کاروباری بندہ ہوتا ہے نا، دیکھیں وہ وہیں پہ انویسٹمنٹ کرتا ہے جہاں سے پتہ ہوتا ہے کہ ریٹرن اچھا آنا ہے۔ تو اللہ کے ساتھ اگر آپ تجارت کرو گے نا، تو 110% آپ لوگ پروفٹ میں رہو گے، آپ ہی کو فائدہ ہوگا۔ نماز سے آپ لوگ اپنے جسم کو پاک کرو، اپنی سوچ کو پاک کرو۔ ظاہر ہے پھر اللہ تعالیٰ کا تو کہنا ٹھیک ہے کہ چیز تو بہت بھاری ہے، سننے میں تو لوگ کہیں گے کہ صبر تو کوئی مسئلہ نہیں، کر لیں گے صبر، کوئی مسئلہ نہیں، نماز ہی تو پڑھنی ہے۔ لیکن جس وقت پریکٹیکل بندہ جاتا ہے نا، تو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ وہی کر سکتا ہے جس کا ایمان مضبوط ہوتا ہے، اور جس نے اپنی آخرت اچھی کرنی ہوتی ہے نا، تو وہ پھر اس کام پہ ڈٹ جاتا ہے، اور جس نے دنیا میں بھی اپنی اچھی رکھنی ہوتی ہے، دنیا میں بھی ٹپ ٹاپ رکھنی ہوتی ہے، پھر وہ انسان جو ہے نا، وہ پھر ان سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا، وہ صرف باتیں ہماری طرح کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت کا راستہ دے، اور ہم سب کے لیے آسانی کرے کہ ہم بھی صبر سے کام لیں، اور نماز میں اتنا خشوع پیدا کرے کہ دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نکل جائے۔ آمین۔ اب آیت نمبر 46 ہے، وہ لوگ جو یقین رکھتے ہیں اس بات کا کہ بلا شبہ وہ ملنے والے ہیں اپنے رب سے، اور بلا شبہ وہ اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ اب دیکھیں یہاں آیت میں اللہ نے کیا بتایا، کہ جنہیں آخرت پر یقین ہے کہ انہوں نے مرنا ہے، مرنے کے بعد انہوں نے دوبارہ زندہ ہونا ہے، انہوں نے اپنے رب سے ملاقات کرنی ہے، تو ان کے لیے صبر سب سے بڑی طاقت ہے، کیونکہ وہ آخرت پر ایمان لاتے ہیں۔ اور جو لوگ آخرت پر ایمان لاتے ہیں نا، وہی جو ایمان ہوتا ہے وہ انسان کو کیا کہتے ہیں کہ اس میدان میں نا سیدھا کھڑا رکھتا ہے۔ عمل کا جو میدان ہے اس میں وہ سیدھا کھڑا رہتا ہے، وہ ڈگمگاتے نہیں ہیں کسی چیز پہ بھی عمل کرتے وقت۔ اور جنہیں آخرت پہ ایمان نہیں ہوتا، دنیا ہی دنیا ہوتی ہے، تو ایسوں کے لیے کیا ہدایات ہیں۔
یہ وہی ہدایت سے سبق لے سکتا ہے جنہیں یقین ہے کہ انہوں نے اپنے رب کے حضور وہاں پہ حاضر ہونا ہے اور روبرو ان کے وہاں پہ حاضر ہو کے تو اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے، اپنے اچھے اعمال کا بھی اپنے برے اعمال کا، جزا پہ بھی انہیں یقین ہے اور سزا پہ بھی انہیں یقین ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آخرت پر ایمان ہمارا مضبوط رکھے، اور ہر وقت ہر پل اللہ تعالیٰ آپ لوگ اپنے آپ کو یہ یاد دلائیں کہ دنیا ثانوی ہے، ہمیں اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے، اسی لیے اچھی سی تیاری کر کے ہم لوگ رکھیں تاکہ نبی کی امت ہونے پر نا جس وقت ہم وہاں پہ آخری قیامت کے دن اٹھیں نا تو ہمیں پراؤڈ فیل کریں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ امت تھی جیسے وہ چاہتے تھے، اور پھر ہم وہ اپنا اعزاز دیکھ سکیں جو ہم ڈیزرو کرتے ہیں، لیکن ظاہر ہے ان کے لیے اچھے اعمال بہت ضروری ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں مستقل مزاج رکھے اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دین پہ قائم رکھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے علماء سو سے بچائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے عالموں سے، ایسے پڑھے لکھے اور دین سے محبت کرنے والے لوگوں سے ملائے جن سے ہم واقعی کوئی حق سچ کی بات سیکھ سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔